अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मोहतरम दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रबीउल अव्वल शरीफ की मसरूफियात की बिना पर बहुत देर से वीडियो अपलोड कर रहा हूं, जिसकी मैं माजरत चाहता हूं, क्योंकि रबीउल अव्वल शरीफ में हमारी अंजुमन है, अंजुमन बज़्म आशिकान रसूल, जिसका ये आजिज़ गुनहगार बंदा सरपरस्त आला और बानी है। इसके तहत मिलादों के प्रोग्राम, मिलाद रैलियां वगैरह की जाती हैं, तो इस वजह से वीडियोस बनाने के मौके नहीं मिलते, टाइम नहीं मिलता, और सजावटों का भी काम होता है। तो हाज़िर खिदमत है दोस्तों, आज मैं एक सबक आमूज वाक़या आपको बताऊंगा। अमलियात की दुनिया का एक अनोखा वाक़या, एक ऐसे हाफिज़ कुरान का वाक़या कि जिसके वालिद साहब के सदके लोग दुआएं मांगते थे तो दुआएं कबूल होती थी। ऐसे नेक इंसान के बेटे का वाक़या, जो कि खुद भी नेक था, खुद भी दीनदार था, हाफिज भी था, कारी भी था, और हम शक्ले वालिद यानी अपने वालिद साहब का हम शक्ल भी था। दोस्तों, इन हाफिज साहब ने मुझसे राब्ता किया और अपनी तकालीफ बताई। तकालीफ कुछ इस तरह से थी कि उन्हें माशी तंगी, माशी जवाल और दुनिया वालों की तरफ से तकालीफ का सामना था, और बीमारियां, परेशानियों ने चारों तरफ से घेर के रखा हुआ था, मुसीबतों ने घेर के रखा हुआ था, और कोई आमिल या कोई पीर साहब या कोई शख्स उनकी ये तकलीफ को समझ नहीं पा रहा था कि इसकी वजूहात क्या है, ना इसका कोई हल निकल पा रहा था। तो दोस्तों, ये हाफिज साहब को अमलियात का भी बहुत शौक था और अमलियात सीखने के लिए इन्होंने मुझसे राब्ता किया था, लेकिन इनका कहना था कि किसी भी किस्म के अमलियात जो हैं इन पे असरअंदाज नहीं होते, कोई इन्हें फ़ायदा नहीं पहुंचता है। तो मैंने उनसे उनके बैकग्राउंड के बारे में पूछा कि आपने पहले क्या अमलियात पढ़े हैं। तो उन्होंने बताया कि मैंने एक अमल पढ़ा है और वो अमल ये है। जब मैंने वो अमल सुना तो मेरी तो हैरत से जो है वो दिमाग की घंटियां बज गईं कि ये इन्होंने क्या कर लिया। ये अमल तो एक सिफली अमल है और शैतानी अमल है, और डायरेक्ट शैतान से मदद है इस अमल में। तो उन्होंने बताया कि मुझे किसी से मोहब्बत हो गई है और उसके लिए मैंने ये अमल पढ़ा था, लेकिन उसके बाद से मेरी तबाही और जवाल शुरू हो गया। तो दोस्तों, मैं आपको मुख्तसरन बताऊं कि जब इंसान पैदा होता है तो उसके साथ एक चीज और पैदा होती है जिसको हमजाद भी कहा जाता है। जो इंसान का नफ्स अमारा होता है, जिसको हमजाद अमलियात की बोली में कहा जाता है, और शरई तौर पे उसको नफ्स अमारा या शैतान कहा जाता है, जो इंसान को मरते दम तक वरगलाता रहता है। तो दोस्तों, इसके बड़े कारनामे हैं, बड़े बड़े काम हैं। ये इंसान को शैतान बना सकता है और शैतानियत के मिराज पे पहुंचा सकता है। तो ऐसा ही कोई इन हाफिज साहब के साथ हुआ कि जब इन्होंने ये अमल पढ़ना शुरू किया तो इनके ऊपर कोई चीज जाहिर तो नहीं हुई, इनका मकसद तो हल नहीं हुआ, लेकिन इनके हमजाद ने उस शैतान को इनके अंदर आने की जगह दे दी, और उसके बाद इनकी जिंदगी एक शैतानी रास्ते पे चल पड़ी। देखिए, जब शैतान किसी नेक इंसान को वरगलाता है तो उसे दुनिया की किसी चीज की मोहब्बत में लगा देता है, उसकी तलब में लगा देता है, और ऐसी शदीद तलब होती है कि उस चीज को हासिल करने के लिए वो अपने ईमान तक की भी परवाह नहीं करता है, और शैतान उसके दिल में यही डालता रहता है कि यार एक दफा चीज मिल जाए फिर तौबा कर लेंगे, ये काम छोड़ देंगे। हालांकि उसे पता नहीं होता है कि ये काम में बंदा दाखिल हो गया तो जान छुड़ाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। इसी तरह वो हाफिज साहब सिफली दर सिफली आमाल यूट्यूब पर और मुख्तलिफ सोशल मीडिया के चैनलों पे आप देखते हैं कि ऐसे आमाल जो है बताए जाते हैं
کہ اس کی عام اجازت ہے، اور حالانکہ بتانے والے کو خود بھی پتہ نہیں ہوتا ہے، ان کے پاس کتاب سامنے رکھی ہوئی ہوتی ہے، اس میں سے دیکھ کے بتا رہے ہوتے ہیں۔ ابھی کچھ دنوں پہلے ایک بڑے پیر صاحب نے کوئی عمل بتایا، تو ان کو عمل بھی وہ اردو میں لکھا ہوا صحیح پڑھنا نہیں آ رہا تھا، اور لوگوں کو اس کی اجازت دے رہے تھے کہ اس کی خاص اجازت ہم سے لیں پھر یہ عمل کریں۔ وہ پیر کو پیر پڑھ رہے تھے اور بیر کو بیر پڑھ رہے تھے۔ تو ایسے بہت سے ہزاروں لوگ بھرے پڑے ہیں کہ جن کو سفلی عملیات کی خود بھی جو ہے تمیز نہیں ہے، خود بھی نہیں آتے ہیں انہیں، اور وہ سفلی عامل بن کے لوگوں کو سفلی عمل سکھاتے، کیونکہ لوگوں کے دماغ میں یہ بیٹھا ہوا ہے کہ جادو ہر ناجائز کام پہ جائز کام پہ اثر کرتا ہے اور یہی اس کا حل ہے۔ حالانکہ انہیں یہ پتہ نہیں ہوتا ہے کہ یہ سب کتابوں میں سے دیکھ دیکھ کے بتا رہے ہوتے ہیں۔ کتاب میں لکھا ہوتا ہے 108 دفعہ یہ روز پڑھنا ہے، اور آپ نے 108 دفعہ روز پڑھا، آپ کو یہ نہیں پتا کہ اس کے ساتھ اور کیا کیا کرنا ہے۔ ہر علم کے اصول ہوتے ہیں، اور سفلی علم کے اصول بہت سخت ہوتے ہیں۔ تھوڑی بھی غلطی انسان کی جان بھی لے سکتی ہے، انسان کا دماغ بھی خراب کر سکتی ہے، کہ جن چیزوں کو آپ بلا رہے ہیں وہ آپ کی دوست نہیں ہے، ازل سے ہی انسان کی دشمن ہے، وہ شیاطین ہیں، ابلیس کی اولاد ہیں، کہ جن سے آپ مدد مانگ رہے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ انسان کوئی لغزش کرے تو ہم اسے نقصان پہنچائیں۔ اگر نقصان نہیں بھی پہنچا سکے وہ اس کے ساتھ ساتھ ہی رہتے ہیں، ساتھ ساتھ رہتے ہیں، اور ساری زندگی اسے بھٹکاتے رہتے ہیں۔ ان کی ہر وقت یہی کوشش ہوتی ہے کسی طریقے سے کوئی غلط قدم اٹھائے اور ہم اسے ہلاک کروا دیں۔ تو ان حافظ صاحب کے ساتھ بھی ایسا ہی ہو گیا، اور یہ ان کی اس نہج پہ اس حالت میں یہ پہنچ چکے تھے کہ اگر کوئی ان کے سامنے نماز پڑھتا تھا تو ان کو ایک عجیب سا خوف ہوتا تھا اسے دیکھ کے، نماز پڑھنے والے کو۔ ایسی ان کی حالت ہوگی، یعنی شیطان نے ان کو اس حد تک جو ہے اوپر پہنچا دیا تھا شیطانیت میں کہ یہ ایک نماز بھی برداشت نہیں کر پا رہے تھے، نہ نماز پڑھ پا رہے تھے، نہ قرآن پڑھ پا رہے تھے۔ ان کے ساتھ شیطان نے وہ حشر کیا۔ تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ شیاطین جو ہوتے ہیں سفلی عامل اسی طرح بناتے ہیں، پھر یہی شیاطین جادو بھی سکھاتے ہیں، ذہن میں ایسی باتیں سے ٹوٹکے پیدا کرتے ہیں، ایسے وسیلے پیدا کرتے ہیں کہ جس سے وہ سفلیت میں آگے بڑھتا جائے اور شیطانیت میں آگے بڑھتا جائے، شیطان سے مدد مانگتا رہے اور خدا سے دور ہو کے اپنی دنیا اور آخرت کو ہلاک کر دے، برباد کر دے۔ تو اکثر سفلی عامل اسی طرح عامل بنتے ہیں جو بغیر اجازتوں کے صرف یوٹیوب پہ دیکھ لیا، کسی فیس بک پہ کوئی دیکھ لیا، کسی کا بتایا ہوا پڑھنا شروع ہو گئے، اناپ شناپ یہ بھی نہیں سوچا کہ یہ پڑھنے کی کیا اس کے کوئی اصول ہے، کوئی شرائط ہے۔ یہ علم ایک فن ہے، چاہے نوری ہو یا سفلی ہو یا کالا جادو، جو بھی علم ہے وہ ایک فن کہلاتا ہے، اور فن کے لیے مکمل اس کے سامان کا ہونا اور اس سے واقفیت ہونا بہت ضروری ہوتی ہے۔ آپ کرکٹ کھیلتے ہو تو کرکٹ یہ نہیں کہ آپ نے بلہ پکڑا ہے بس آپ گیند آ رہی ہے اس کو مارتے جاؤ، نہیں، اس کے لیے بھی پریکٹسیں کی جاتی ہیں۔ تو ہر چیز کے اصول ہوتے ہیں، تو جو لوگ اصول پہ نہیں چلتے وہ اسی طرح بھٹک جاتے ہیں، اور پھر شیطان ان کو دنیا کی محبت میں لگا دیتا ہے، کسی عورت کی، کسی مرد کی، یا دولت کی ہوس میں یا لالچ میں، یا کوئی گندی حرکات، کوئی گندی باتیں اس کو لگا دیتا ہے، گندی اس کے اندر چیزیں